अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू डायरेक्ट इम्पैक्ट। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट अपडेट्स और ड्रामा रिव्यूज़ सबसे पहले आप लोगों तक पहुँचें। ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था कि एपिसोड में हमने आज देखा कि माहिर की और साद की निकाह की सेरेमनी शुरू हो जाती है और जब साद ये देखता है कि माहिर ने खामोशी से हाँ कर दी है तो बस फिर उसके पास भी हाँ करने के अलावा कोई चारा नहीं बचता। और दूसरी तरफ ट्रैफिक पुलिस में जो है वो रोक लेती है अरीब को और वो रिक्वेस्ट कर रहा होता है कि मुझे जाने दें, लेकिन वो उसकी गाड़ी बंद कर देते हैं। और यहाँ पे साद निकाह के लिए तो हामी भर लेता है और सब खुशी से झूम उठते हैं कि शुक्र है एक दफ़ा फिर इज़्ज़त बच गई। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा साद का बाप खुश है और वो दोनों सिग्नेचर्स कर देते हैं। तो उसके बाद एक सुख का सांस जो है वो माहिर के बाप को नसीब होता है। बहुत खुश होता है, वो उठ के खड़ा होता है और अपनी बेटी को भी मिलता है और अपने भाई का भी शुक्रिया अदा करता है और साद का भी। दूसरी तरफ दिखाते हैं कि जी अरीब की माँ जो हॉस्पिटल में कॉरिडोर में बैठी रो रही होती है, उसकी नंद और उसका हस्बैंड वहाँ पे पहुँचते हैं। तभी डॉक्टर आके बताता है कि उसके हस्बैंड जो हैं वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। तब उसको पता चलता है कि पाँव से ज़मीन कैसे खिसकती है। किसी को दुख देते वक्त तो इसको एहसास नहीं हुआ, लेकिन अब उसको ख़ुद देखें कितना बड़ा दुख भुगतना पड़ा। और यहाँ पर जब ताया कहते हैं माहिर के कि अब रुखसती करनी चाहिए तो साद जो है वो रुखसती से जवाब दे देता है और उठ के वहाँ से चला जाता है। सभी लोग हैरान रह जाते हैं कि ये क्या हुआ। तो उसकी बहन पीछे जाती है। माहिर की माँ बहुत आराम से खड़ी होती है क्योंकि उसको तो ये निकाह पसंद ही नहीं आ रहा होता। जब माहिर की फ्रेंड आके कहती है कि अरीब का फ़ोन आया था तो वो फट पड़ती है और कहती है ख़बरदार उसका नाम लिया। जो अमीर लोग होते हैं इनके सीने में दिल नहीं होता, पत्थर होता है, मैं माफ़ नहीं करूँगी। और यहाँ पे ताया जी जो हैं वो अपनी बेगम से गिला कर रहे हैं जो साद ने किया कि रुखसती नहीं ली। और उसका बाप इतना शुक्रगुजार होता है अपने भाई का कि उन्होंने इसकी इज़्ज़त बचा ली एक दफ़ा फिर। तभी वहाँ पे अरीब की एंट्री होती है। वो बेचारा तड़प रहा है कि मेरी मोहब्बत को आपने किसी और का बना दिया, मुझे माहिर से मिलने दें। चीखता है, चिल्लाता है, लेकिन उसको धक्के दे के वो लोग वहाँ से निकालने की कोशिश करते हैं क्योंकि उसकी माँ ने इतना बुरा सलूक किया था उन दो लोगों के साथ, इतनी इंसल्ट की थी फ़ोन पे सबकी। तो वो उसकी एक नहीं सुनते और उसको वहाँ से निकालने लगते हैं। और सभी लोग उसको वहाँ पे कह रहे होते हैं कि तुम यहाँ पे आए क्यों, अब तुम्हारा यहाँ पे आना बनता ही नहीं था। और हकीकत भी यही है, जो कुछ उसकी माँ ने किया था अरीब की तरफ देख के इन लोगों का यही रिएक्शन आना था। तभी अरीब की माँ का कॉल आता है उसको और वो बताती है कि तुम्हारा बाप अब इस दुनिया में नहीं है। फिर अरीब को कुछ सुझाई नहीं देता और वो वहाँ से भाग के उल्टे कदमों वापस चला जाता है और ये लोग हैरान और परेशान खड़े रह जाते हैं। दूसरी तरफ दिखाते हैं साद इतना ज़्यादा परेशान है, टेंशन में है। तो उसको वो वक्त याद आता है जब अरीब की माँ उसके पास मिन्नत करने आई थी कि तुम हो जो इस शादी को रोक सकते हो क्योंकि अरीब और माहिर जो है वो एक दूसरे से प्यार करते हैं, एक दूसरे को पसंद करते हैं। तुम अपने चचा को मना करोगे तो ये रिश्ता रुकेगा, बेजोड़ रिश्ता नहीं होगा। तो वो कहता है चची आप परेशान ना हो, जो माहिर चाहती है वही होगा। और वो वहाँ से चली जाती है और साद को वो तमाम बातें याद आ रही होती हैं कि चची के कहने पे उसने इनकार किया था। तभी उसकी बहन वहाँ पर आ जाती है क्योंकि उसको पता है उसका भाई कितना दुखी है और वो भी बहुत रो रही होती है। अपना रोना कंट्रोल करते हुए उसके पास आती है, लेकिन वो एक लफ्ज़ बोलना नहीं चाहता और उसको कहता है अभी वापस चली जाओ, और वो चली जाती है। और यहाँ पर जब अरीब हॉस्पिटल पहुँचता है तो उसके कॉरिडोर में ही उसको नज़र आ जाता है कि स्ट्रेचर पे उसके बाप की मैयत पड़ी हुई है और उसकी माँ पास बैठी ज़ारो कतार रो रही है। वो आके अपनी माँ को हौसला देता है, उसको खड़ा करता है। और यहाँ पे एक दफ़ा फिर साद की एक्टिंग से मज़ा आ गया ड्रामे में। इतनी खूबसूरत ये बंदा एक्टिंग करता है, अपने जेस्चर से इतना अच्छा वो एक एक एक्सप्रेशन शो करता है। और यहाँ पे माहिर फिर रोती है, चिल्लाती है, उसको दुख हो रहा है जो कुछ अरीब ने उसके साथ किया क्योंकि वो तो यही समझती है कि उसने धोखा दिया। और साथ यहाँ पे सोचता है कि मैं भी किस्मत का धनी हूँ, मोहब्बत मिली तो भीख में। और फिर यहाँ पे अरीब को रोता हुआ दिखाते हैं कि उस दुखी तो खैर वो भी है, बाप भी गया और मोहब्बत भी गई। खैर वो वहीं पे सो जाती है रोते धोते, काउच के पास बैठी बैठी। सुबह को जब उठती है तो जाके अपने निकाह का कार्ड उठा के देखना शुरू कर देती है जिसके ऊपर अरीब और माहिर के निकाह का लिखा हुआ होता है। वो गुस्से में उसको फाड़ के फेंक देती है। इसके अलावा उसको करना भी और क्या चाहिए था।
دوسری طرف دکھاتے ہیں کہ فجر کی نماز پڑھ کے جب وہ واپس آ رہی ہوتی ہے اس کی ماں، تو اس کا باپ کہتا ہے ہمیں شکرانے کے نفل پڑھنے چاہیے، لیکن اتنی ڈھیٹ عورت ماہر کی ماں دکھائی ہوئی ہے. میں کہتی ہوں کہ اس عورت کو تو سجدے میں گرے ہوئے نہیں اٹھنا چاہیے تھا کہ اس کی بیٹی کی عزت رکھ لی سعد نے. اس کی اس حرکت کے باوجود کہ اس نے اس کو فورس کر کے انکار کرنے کو کہا تھا، وہ مرد تھا، وہ اس وقت بدلہ لے سکتا تھا اپنی اس انسلٹ کا جو اس عورت نے اس کی کروائی، لیکن اس نے اچھائی کا ثبوت دیا اور ابھی بھی یہ کہتی ہے کہ اپنے ہسبینڈ کو کہ تمہاری خواہش پوری ہو گئی. دوسری طرف سعد کی بہن اس کو حوصلہ دے رہی ہے کہ تم فکر نہ کرو، نکاح میں بہت طاقت ہے، ماہر کو بھی تم سے محبت ہو جائے گی. اور وہ حیران پریشان سا اپنی بہن کے پاگل پن کی طرف دیکھ رہا ہوتا ہے کہ یہ کیا کہہ رہی ہے. اور اگلی صبح دکھاتے ہیں جی ماہر جو ہے اس کو یاد آتا ہے کہ اریب نے کہا تھا اپنے ہاتھ میں میرا نام لکھوانا. وہ نام کی طرف دیکھتی ہے تو اس کا خون کھول اٹھتا ہے اور اس کو یاد آتا ہے کہ اس نے کس طرح سعد کو کہا تھا کہ نام لکھو، اور سعد کے ہاتھوں سے ہی نام لکھا گیا تھا. اور اب وہ اپنے ہاتھوں سے وہ نام کھرچنا چاہتی ہے اور نہیں کھرچ پاتی کیونکہ مہندی کا نشان ہے. وہ پھر رونا شروع کر دیتی ہے. دکھاتے ہیں ماہر کی خالہ اور خالو ڈائننگ ٹیبل بیٹھے ناشتہ کر رہے ہوتے ہیں اور اس کے خالو اس کو کہتے ہیں تمہاری بھانجی کی قسمت تمہارے جیسی نہیں ہے، بہت کوشش کی تمہاری بہن نے اور اس کی بیٹی نے اسٹیٹس کو پہنچنے کی، لیکن ہوا وہی جو نصیب میں لکھا تھا. تبھی ڈائننگ ٹیبل پہ کال آتی ہے کہ اریب کے فادر کی ڈیتھ ہو گئی ہے اور ان لوگوں کو یقین نہیں آ رہا ہوتا. خیر دکھاتے ہیں جی کہ میت اٹھاتے وقت اس کی بیوی تبھی وہاں پہ بھی بہت افسردہ ہے، رو رہی ہے، میت کو جانے نہیں دے رہی ہوتی ہے. اریب بڑا حوصلہ کرتا ہے، اپنی ماں کو بھی سنبھالتا ہے اور میت بھی لے کے جاتا ہے اور وہ بیچاری روتی بلکتی وہیں پہ رہ جاتی ہے. ظاہر بات ہے اور کر بھی کیا سکتی تھی. تو اب پھر آگے دکھاتے ہیں جی کہ اریب جو ہے وہ اپنے باپ کی میت کو دفنانے کے لیے لے جاتا ہے اور اس کی ماں جو ہے وہ بیچاری وہیں پہ روتی بلکتی رہتی ہے. پھر دکھاتے ہیں کہ ماہر جو ہے وہ کوئی بک نکال رہی ہوتی ہے کبرڈ میں سے، تو اس کو باہر ساتھ کھڑا نظر آتا ہے، اپنی گاڑی کا وہ پانی چیک کر رہا ہوتا ہے اور اپنی گاڑی میں بیٹھ کے جب جانے لگتا ہے تو ماہر کے ذہن میں کوئی بات آتی ہے. پھر ماہر کی فرینڈ آتی ہے اس کو حوصلہ دینے کے لیے، اس کو کہتی ہے کہ تم کیوں رو رہی ہو؟ تو وہ کہتی ہے کہ دشمن بھی مر جائے تو رونا تو آ ہی جاتا ہے. تو یہاں پہ اریب اپنے باپ سے باتیں کر رہا ہوتا ہے دفنانے کے بعد کہ میرا دل نہیں کر رہا میں واپس جاؤں. دوسری طرف سعد کو وہ رپورٹس مل جاتی ہیں جو چچا کی اس نے کروائی تھیں لیبارٹری سے، تو اب یقیناً وہ صحیح نہیں آئی کیونکہ سعد بہت پریشان دکھائی دیتا ہے. دوسری طرف پتہ چل جاتا ہے ماہر کی ماں کو کہ اریب کے فادر کی ڈیتھ ہو گئی تھی، اس وجہ سے یہ سب کچھ ہوا. لیکن اس کا باپ کہتا ہے اس کی بیوی تو اتنی بدتمیزی کر رہی تھی، لگ ہی نہیں رہا تھا کہ وہ اتنی اذیت میں بیٹھی ہوئی ہے، اور بیٹا بھی اتنی بدتمیزی کر رہا تھا، لگ ہی نہیں رہا تھا کہ اس کا باپ فوت ہو گیا ہے، وہ تو ہم پہ چڑھائی کر رہا تھا. لیکن سلمہ خیر سے پاگل عورت کا کردار ادا کر رہی ہیں اس کے اندر، اور ایک دفعہ پھر پاگل پن اود کے آتا ہے اور کہتی ہیں کہ ساری زندگی اب یہ دونوں ایک دوسرے کو قبول نہیں کریں گے. آپ کے بھائی نے خود غرضانہ فیصلہ کیا ہے، اپنے بیٹے کو میری بیٹی کے سر منڈ دیا ہے، شکر نہیں ادا کر رہی، ان کا تھینک فل نہیں ہو رہی، ان کو ہی بلیم کر رہی ہے. تبھی مہیر جاتی ہے سعد کے پاس کچھ کہنے کے لیے اور یہیں پہ ڈرامہ ختم ہو جاتا ہے. آج کا ریویو کیسا لگا کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اگر چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیجیے، بیل آئیکن دبا لیجیے تاکہ آنے والے لیٹسٹ ریویوز اور ڈرامہ اپڈیٹس سب سے پہلے آپ تک پہنچے. اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ.